इस वजीफे को करने से आप हैरान रह जाओगे। ये हमारा आजमाया हुआ वजीफा है। एक बुजुर्ग ने ये हमें वजीफा बताया है। मोहतरम नाजरीन, आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये रूहानी वजीफा अल्लाह तबारक व तआला के एक नाम का वजीफा है। तो ये वजीफा जो कोई भी करता है चंद दिनों में, जैसे कि 3 दिनों से मंसूब किया गया, चंद दिनों में वो शख्स इतना माला माल हो जाता है कि उसे खुद को समझ नहीं आती कि ये रिज़्क कहाँ से आ रहा है। अल्लाह तबारक व तआला की जात जो कि इंसान के लिए रहमान है, रहीम है, वो अपने बंदे को अपना नाम पुकारने पे इस कदर रिज्क फराहम करता है, इस कदर वाफिर रिज्क अता फरमाता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते नहीं थकता। तो आप लोग ये वजीफा जरूर करें। इंशाअल्लाह ताला आपको वहां से रिज्क हासिल होगा जहां से कभी गुमान भी न किया होगा। तो आपको मैं आज ये वजीफा बताऊंगा। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला का नाम का वजीफा करने के साथ साथ हमें 5 वक्त नमाज भी पढ़नी चाहिए कि वज़ाइफ के साथ जो इबादत होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। खास करके इबादत के बाद जो दुआ मांगी जाती है उस दुआ की अलग ही बात है कि अल्लाह ताला की अजीम रहमतों को जो बावजूद गुनाह उसके हाल पर रहम करता है उसको याद करके हर वक्त शर्मिंदा होते रहना चाहिए। और जिसके लिए दुआ के दरवाजे खुलते हैं, हिजाबत कबूलियत के दरवाजे भी खुल जाते हैं। तो शुरू में अल्लाह अज़्ज़ा व जल को इसके महबूब नाम से पुकारे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला ने इसमें पाक अरहमर राहिमीन पर एक फरिश्ता मुकर्रर फरमाया है कि जो शख्स इसे 3 बार कहता है फरिश्ता नदा करता है, मांग के अरहमर राहिमीन तेरी तरफ मुतवज्जो है। तो और बार बार 5 बार या रब्बना भी नहायत मुअस्सर हिजाबत यानी दुआ की कबूलियत में बहुत असर रखता है। कुरान मजीद में इस लफ्ज मुबारक को 5 बार जिक्र करके उसके बाद इरशाद फरमाया कि तो इनकी दुआ कबूल की। इनके रब ने इमाम जाफिर सादिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कि जो शख्स 5 बार या रब्बना कहे अल्लाह ताला उसे उस चीज से जिसका खौफ रखता है अमान बख्शे और जो चीज चाहता है अता फरमाए। फिर ये आयतें तिलावत की और अस्माए हुस्ना का फजलो खुद पोशीदा यानी अल्लाह ताला के मुबारक नामों की फजीलत और उनकी बरकत तो जाहिर ही है। तो अल्लाह ताला का नाम लेकर जो भी बंदा दुआ मांगता है उसकी वो दुआ कबूल कर ली जाती है। सही हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने तालीम फरमाया कि यूं दुआ की जाए। तर्जमा, इलाही मैं तुझसे मांगता हूँ और तेरी तरफ तवज्जो होता हूँ। तेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से जो मेहरबानी के नबी हैं। या रसूलल्लाह, मैंने हजूर के वसीले से अपने रब की तरफ तवज्जो की, अपनी इस हाजत की मेरी ये हाजत पूरी हो जाए। सही बुखारी में है कि अमीरुल मोमिनीन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दुआ की कि इलाही हम तेरी तरफ तवस्सल करते हैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से कि बाराने रहमत भी तो अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं
ان کے وسیلے سے بھی دعا مانگے تو وہ دعا قبول کر لی جاتی ہے۔ تو حضور غوث رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو کسی تکلیف میں مجھ سے مدد مانگے وہ تکلیف دور ہو، اور جو کسی سختی میں میرا نام لے کر پکارے وہ سختی دفع ہو، اور جو کسی حاجت سے مجھے وسیلہ کرے وہ حاجت روا ہو۔ اور فرماتے ہیں جب تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو میرے وسیلے سے مانگو، تمہاری مراد پوری ہو جائے گی۔ اور اللہ تعالیٰ سے مانگے، دن رات مانگے، ہتھیلیاں پھیلا کر مانگے۔ تو جو شخص انتہائی عاجزی و انکساری سے ہتھیلیوں کو بلند کر کے اللہ کی بارگاہ میں جب سو رہے ہوں اور وہ سجدہ ریز ہو، تو جب اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اس پر نیکیوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے، اسے اس قدر عطا فرما دیتا ہے کہ وہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ مجھے کہاں سے اتنا رزق، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں مجھے آخر کہاں سے حاصل ہو گئی ہیں۔ اور جو بہنیں بھائی اکثر پریشان رہتے ہیں، قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، قرضہ اس قدر ہے کہ بڑھتا ہی جا رہا ہے اور رزق ہے کہ آ ہی نہیں رہا، اور اگر کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں اور وہ کاروبار چل نہیں پاتا، یا کہ انہیں دولت چاہیے اور دولت نہیں مل رہی، تو اب یہ ضروری نہیں کہ دولت، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دولت ہر وقت نہیں مانگنی چاہیے، تو دولت حاصل کر کے بھی انسان غریبوں کی مدد کر سکتا ہے، صدقہ کر سکتا ہے، خیرات کر سکتا ہے۔ تو دولت مانگنا کوئی بری بات نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی کی دین ہے، اسے اگر حاصل کر لیا جائے تو یہ کچھ برا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت مانگتے رہو، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے مانگتے رہو۔ آج جو میں آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا وظیفہ لے کر آیا ہوں، وہ آپ نے چلتے پھرتے پڑھتے رہنا ہے۔ 3 دن کے اندر اندر آپ کو جتنی دولت مل جائے گی کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ 3 دن لگاتار آپ نے یہ عمل کرنا ہے، نہایت ہی آسان سا عمل ہے۔ تو آپ نے اس عمل کے لیے آپ کو باوضو ہونے کی ضرورت نہیں، بس آپ پاک ہوں۔ جب آپ نماز فجر ادا کر لیں، نماز فجر ادا کرنے کے بعد آپ نے جب چائے نماز سے کھڑے ہونا ہے تو آپ نے چلتے پھرتے یہ عمل شروع کر دینا ہے، اور ایک دن میں صبح سے شام تک آپ سے جتنا ہو سکے آپ پڑھیں، اس کی کوئی تعداد متعین نہیں ہے۔ آپ صبح سے شام تک جب آپ کو ذہن میں آئے، جب یاد آئے، آپ اس کو پڑھتے رہیں، لگاتار پڑھتے رہیں۔ پڑھنا کیا ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے یا مالک الملک ذو الجلال والاکرام، یا مالک الملک ذو الجلال والاکرام۔ تو سامنے اسکرین پر یہ لکھ دیا ہے یا مالک الملک ذو الجلال والاکرام، یہ لگاتار آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اور جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے اس کے اول اور آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ صبح سے شام تک جتنا ہو سکے اس کو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی تمام جائز حاجتیں پوری فرمائے اور ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔